सभी देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को जनूबी एशिया के इस्लामी मुल्क बांग्लादेश के बारे में दिलचस्प मालूमात से आगाह करूंगी। मैं उम्मीद करती हूं आपको बांग्लादेश पर बनाई जाने वाली ये मालूमाती और तफरीही वीडियो पसंद आएगी। हस्बे मामूल मेरी आप सभी देखने वालों से गुजारिश है, अगर आपने अभी तक यूट्यूब पर हमारा सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बांग्लादेश बंगाली जनूबी एशिया का एक मुल्क है। म्यांमार के साथ मुख्तसर सी सरहद के अलावा ये तीन अतराफ से भारत से मिला हुआ है और जनूब में इसकी सरहदें खलीज बंगाल से मिलती। भारत की रियासत को मिलाकर बंगाली इसे अपना नस्ली वतन कहते हैं। बांग्लादेश का मतलब है बंगाल का मुल्क। चले इसकी तारीख पर भी एक नज़र डाल लेते हैं। बरतानिया से आज़ादी के बाद जब पाकिस्तान और भारत की तकसीम हुई तो ज़्यादा मुस्लिम अक्सरियत होने की वजह से ये मुल्क, जिसे बांग्लादेश कहते हैं, पाकिस्तान बन गया था। बांग्लादेश के पाकिस्तान से अलहदगी की वजूहात में से एक वजह यह भी थी कि भारत को बांग्लादेश से बहुत ज़्यादा खतरा था, क्योंकि आज़ादी के बाद से भारत और पाकिस्तान के दरमियान कश्मीर के मसले पर तनाज़ा जारी है। बांग्लादेश की मौजूदा सरहदें 1947 ईस्वी में तकसीम हिंद के मौका पर वजूद में आईं, जब यह पाकिस्तान के मशरिकी हिस्से के तौर पर बरतानिया से आज़ाद हुआ। पाकिस्तान के दोनों मशरिकी मगरबी हिस्सों के दरमियान 1600 किलोमीटर 1000 मील का फासला हाई था। मुश्तरका मजहब होने के बावजूद पाकिस्तान के दोनों बाजुओं में नस्ली और लसानी खलीज बढ़ती गई, जिसे मगरबी पाकिस्तान के हुकूमत ने मज़ीद वसी कर दिया, जो बिलाखिर 1971 ईस्वी में एक खूनी जंग के बाद बांग्लादेश का क़याम का सबब बनी। इस जंग में बांग्लादेश को भारत की मुकम्मल मदद हासिल रही, क्योंकि भारत पाकिस्तान को अपने लिए खतरा समझता था। बांग्लादेश को पाकिस्तान से अलग करने में पाकिस्तान की कमज़ोर पॉलिसी के अलावा भारत का बांग्लादेश को आज़ादी के लिए उभारना बड़ा अहम था। हुक्मरानों के साथ साथ खुदा को भी शायद बांग्लादेश की आज़ादी से इत्तेफाक था, इसलिए भारत अपने इस अमल में कामयाब हो पाया था। पाकिस्तान ने 14 अगस्त 1947 को बरतानिया से आज़ादी हासिल की। आज़ादी को अभी 24 साल हुए थे कि 26 दिसंबर 1971 को मशरिकी पाकिस्तान से अलग होकर दुनिया के नक्शे पर एक आज़ाद मुल्क बनकर उभर आया था। इसीलिए 26 दिसंबर को बांग्लादेशी अपनी आज़ादी का दिन कहते हैं। इस्लाम बांग्लादेश का रियासती मजहब है। बांग्लादेशी आइन मजहब की आज़ादी की ज़मानत देता है और क़ताए नज़र मजहब के तमाम बांग्लादेशी शहरियों को मसावी बुनियादी हकूक़ देता है। 2011 ईस्वी की मरदमशुमारी के मुताबिक मुसलमान कुल आबादी का 99%, जबकि हिंदू 8.5% और 1% दीगर मजहब के लोग हैं। 2003 ईस्वी के एक जायजे से तस्दीक की गई कि शहरी खुद की शनाख्त मजहब से करते हैं। बांग्लादेश सिर्फ इस्लाम, हिंदू मत, मसीहत और बुद्ध मत मज़ाहिब पाए जाते हैं। दोस्तों, बांग्लादेश के बारे में अगर दिलचस्प मालूमात और हक़ाइक़ की बात की जाए तो बांग्लादेश का मुकम्मल नाम अवामी जमहूरिया बांग्लादेश है। फ़ीकस मजमूई आमदनी के एतबार से बांग्लादेश बहुत पीछे था, मगर पिछले 5 सालों से बांग्लादेश काफ़ी तरक्की कर रहा है और इसकी फ़ीकस मजमूई आमदनी $3900 तक पहुंच चुकी है। बांग्लादेश में सबसे ज़्यादा लोग बंगाली नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं। बांग्लादेश की करेंसी को टका कहा जाता है। बांग्लादेश अपने क़याम से मुस्तकिल सियासी अफरा-तफरी का शिकार है और अब तक 13 मुख्तलिफ हुकूमतें बरसरे इक़्तिदार आ चुकी हैं और कम से कम 4 फ़ौजी ताकत मार्शल हो चुके हैं। बांग्लादेश आबादी के लिहाज से दुनिया का 7वां बड़ा मुल्क है। बांग्लादेश का कुल रकबा 14,07,570 मुरब्बा किलोमीटर है और रकबे के लिहाज से दुनिया का 94वां मुल्क है। दुनिया का गुंजान आबाद तरीन आबादी के हामिल ममालिक में से एक है, बल्कि अगर छोटे मोटे जज़ायर या शहरी हुकूमतों को फहरिस्त से निकाल दिया जाए तो ये दुनिया का सबसे ज़्यादा गुंजान आबाद मुल्क बन जाएगा। इस मुल्क को 2018 की रिपोर्ट के मुताबिक आबादी 16,40,79,000 बताई जा रही है। ये मुल्क गुंजान आबादी वाले ममालिक में 10वें नंबर पर आता है, जिसके हर मुरब्बा किलोमीटर पर 998.6 अफराद बसते हैं। लेकिन इसकी आबादी हिंदुस्तान में मुकीम अक़लियती मुसलमानों से कुछ कम है। जोग्राफियाई एतबार से ये दरियाए गंगा और बरहम पत्थर के ज़रख़ीर डेल्टा पर वाक़िया है। मानसून की सालाना बारिशों के बाइस यहाँ सैलाब और तूफ़ान मामूल है। बांग्लादेश जनूबी एशिया इलाकाई ताउन
کی تنظیم سارک اور کثیر شعبہ جاتی تکنیکی اور اقتصادی تعاون کے لیے بنگال انیشیٹو بمسٹک کا بانی رکن اور اسلامی کانفرنس کی تنظیم OIC اور ترقی پذیر D8 کا رکن ہے۔ بنگلہ دیش کا کالنگ کوڈ +880 ہے۔ بنگلہ دیش کا ڈومین نیم BD ہے۔ شاید بنگلہ دیش دنیا میں اپنی کرکٹ کے حوالے سے پہچانا جاتا ہے، جبکہ بنگلہ دیش کا قومی کھیل کبڈی ہے۔ بنگلہ دیش کا شمار دنیا میں سب سے بعد میں نام تبدیل کرنے والے 10 ممالک میں ہوتا ہے، اور رائل بنگال ٹائیگر جو ٹائیگرز کی نسلوں میں سب سے خطرناک مانا جاتا ہے، یہ ٹائیگر بھی بنگلہ دیش میں پایا جاتا ہے۔ یہی جانور بنگلہ دیش کا قومی جانور ہے۔ بنگال ٹائیگر کو دیکھنے اور بنگلہ دیش میں موجود دیگر تفریحی اور قدیمی عمارتوں کو دیکھنے ہر سال لاکھوں افراد اس ملک کا رخ کرتے ہیں، مگر 2015 اور 2016 کے درمیان بنگلہ دیش میں 24 غیر ملکیوں کے قتل کے بعد غیر ملکیوں کی آمد میں کمی واقع ہوئی ہے، اور یہ صرف 5 لاکھ افراد تک رہ چکی ہے۔ رائل بنگال ٹائیگر کے نام سے جانے جانے والی ٹائیگر کی یہ قسم تقریباً ختم ہوتی جا رہی ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا سدا بہار جنگل بھی بنگلہ دیش اور بھارت کی ریاست بنگال میں آتا ہے۔ اس جنگل کو سندر بند کے نام سے پہچانا جاتا ہے۔ اس جنگل کا تقریباً زیادہ تر حصہ بنگلہ دیش میں آتا ہے۔ بنگال ٹائیگر کے رہنے کی یہ سب سے بہترین جگہ ہے۔ جس طرح بنگالی یہاں رہنے والی سب سے بڑی نسل ہے، اسی طرح بنگلہ ان کی سب سے زیادہ استعمال ہونے والی زبان ہے۔ ملک کی آبادی کا 98% لوگ استعمال کرتے ہیں۔ یہ زبان بنگلہ دیش کی قومی اور سرکاری زبان ہونے کا بھی درجہ رکھتی ہے، جبکہ اردو اور ہندی بولنے والوں کی تعداد بہت کم ہے، لیکن بنگلہ دیش میں یہ تعداد بھی پائی جاتی ہے۔ ان سب کے علاوہ اب نئی نسل انگریزی کو دوسری زبان کے طور پر استعمال کر رہی ہے۔ بنگلہ دیش کو ندیوں کا دیس بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ بنگلہ دیش میں چھوٹی موٹی ندیوں کو ملا کر کل 700 سے زائد ندیاں ہیں۔ یہ ندیاں بنگلہ دیش کے میدانی علاقوں کو سیراب کرتی ہوئی سمندر میں جا گرتی ہیں۔ بنگلہ دیش میں موسم بھی سال بھر کھیلتا رہتا ہے۔ جس طرح دنیا کے کئی ممالک میں سال میں صرف ایک موسم آتا ہے، تو کسی ملک میں 2۔ اس حوالے سے پاکستان میں 5 موسم آتے ہیں، جبکہ بنگلہ دیش کے موسم بھی پاکستان کے موسموں سے مماثلت رکھتے ہیں، جو کچھ یوں ہیں: گرمی، سردی، خزاں، بہار اور برسات۔ بنگلہ دیش میں دریافت ہونے والا سب سے پرانا شہر مہاستان گڑھ ہے۔ بنگلہ دیش میں آبادی کا گروتھ ریٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقتوں میں بنگلہ دیش میں شہریوں کو رہنے کے لیے جگہ بھی دستیاب نہ ہو، کیونکہ 20ویں صدی کے آغاز سے اب تک بنگلہ دیش کی آبادی میں 100% تک اضافہ ہو چکا ہے۔ بنگلہ دیش مینگرو کا گھر ہے۔ مینگرو ایسے درختوں کو کہتے ہیں جنہیں جانور آسانی سے اپنا مسکن بنا سکیں۔ دنیا کے سب سے گنجان آبادی والے شہروں میں ڈھاکہ شہر کا بھی شمار کیا جاتا ہے۔ یہ شہر بنگلہ دیش کا دارالحکومت ہے۔ اس شہر کو بنگلہ دیش کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت حاصل ہے۔ اس شہر میں بسنے والے لوگوں کی تعداد لگ بھگ 1.5 کروڑ بتائی جاتی ہے۔ ان سب کے علاوہ بنگلہ دیش کے اس شہر میں بے شمار اور ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت مسجد نظر آئے گی، اس لیے اس شہر کو مسجدوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے۔ بنگلہ دیش کاشتکاری کے لیے ایک بے حد موزوں ملک ہے، اس لیے بنگلہ دیش کی 50% سے زائد آبادی زراعت کے پیشے سے وابستہ ہے۔ بنگلہ دیش کا چاول پوری دنیا میں بنگالی رائس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ بنگلہ دیش کی آمدنی میں اب گارمنٹس مصنوعات بھی آمدنی کا باعث بن رہی ہیں۔ پاکستان میں جب توانائی کا بحران پیدا ہوا تھا تو بہت سے پاکستانیوں سمیت غیر ملکی سرمایہ کاروں نے بنگلہ دیش کا رخ کیا تھا، کیونکہ بنگلہ دیش نے سرمایہ کاروں کو پہل مفت بجلی دینے کا وعدہ کیا تھا، جس سے بنگلہ دیش کو یہ فائدہ ہوا ہے کہ بنگلہ دیش میں لاکھوں بے روزگار افراد کو روزگار مل گیا، جس سے بنگلہ دیش کی معیشت بھی استحکام کی جانب گامزن ہو گئی۔ بنگلہ دیش کی کل آبادی کا 20 سے 25% لوگ ہی روزانہ کی بنیاد پر اخبار پڑھتے ہیں، جبکہ اس کے برعکس بنگلہ دیش میں روزانہ 2000 سے زائد اقسام کے اخبار شائع کیے جاتے ہیں۔ بنگلہ دیش انڈونیشیا اور پاکستان کے بعد دنیا میں تیسرا بڑا آبادی والا ملک ہے۔ کرکٹ بنگلہ دیش کا سب سے مشہور کھیل ہے۔ بنگلہ دیش نے 1999 میں پہلی بار ورلڈ کپ میں شرکت کی تھی۔
वर्ल्ड कप में पाकिस्तान ने बांग्लादेशी टीम को टेस्ट मैच का दर्जा दिलवाया था। बांग्लादेश में अब बहुत ज़्यादा तरक्याती काम हो रहे हैं, लेकिन अभी भी बांग्लादेश की 30% आबादी गुर्बत में ज़िंदगी गुजार रही है। बांग्लादेश एशिया का 5वां सबसे बड़ा आबादी वाला मुल्क है। बांग्लादेश का बाजार बीच दुनिया का सबसे लंबा साहिल है, जिसकी लंबाई 120 किलोमीटर से भी कुछ ज़्यादा है। व्यूअर्स, ये थी बांग्लादेश के बारे में दिलचस्प मालूमात पर मुबनी एक खूबसूरत सी वीडियो। ऐसी ही मालूमाती वीडियो मैं आप लोगों के लिए दिलचस्प मालूमात के इस चैनल पर लाती रहूँगी।